मौत एक ऐसी हकीकत है जिससे कोई जानदार बच नहीं सकता, लेकिन मरने के बाद जिस्म के साथ क्या किया जाए, ये सवाल दुनिया के मुख्तलिफ मज़ाहब में मुख्तलिफ जवाब रखता है। क्योंकि कोई मुर्दों को दफनाता है तो कोई आग के स्पुर्द करता है। आखिर ऐसा क्यों है? आज की इस वीडियो में हम हिंदू मत, सिख मत, बुद्ध मत और बाइबल मुकद्दस की तालीमात की रोशनी में इस अहम मौजू का तफसीली जायजा लेंगे। सबसे पहले बात करते हैं हिंदू मत की। हिंदू मत में मुर्दे को जलाने की बुनियाद वेदों और पुराणों पर है। ऋग्वेद के 10वें मंडल में अग्नि यानी आग के देवता से खिताब करते हुए कहा गया है, आए अग्नि, इस मुर्दे को मुकम्मल तौर पर भस्म ना करना, बल्कि इसे पकाकर इसके अज्जा को उनके असल मकामात यानी सूरज, हवा और पानी की तरफ भेज दे। यहाँ आग को एक पाक करने वाले ज़रिए के तौर पर देखा गया है। गरुड़ पुराण में मौत के बाद की तमाम रसूमात की तफसील है। इसमें लिखा है कि जब तक जिस्म जल कर राख ना हो जाए, रूह का मादी दुनिया से लगाव ख़त्म नहीं होता। जलाने के अमल को अंतिम संस्कार यानी आखिरी असला कहा जाता है। सिख मत में जिस्म की अहमियत सिर्फ उस वक्त तक है जब तक उसमें रब की जौत यानी रूह मौजूद है। गुरु ग्रंथ साहिब सफ़ा 648 में गुरु नानक देव जी फरमाते हैं कि मट्टी मट्टी में मिल जाती है और हवा हवा में। सिख मत के फ़लसफ़े में जिस्म को सिर्फ एक लिबास माना गया है। सिख रीत मर्यादा जो सिखों का ज़ाब्ता इखलाक है, इसके आर्टिकल 19 में वाज़ेह हुक्म है कि मौत के बाद जिस्म को जलाया जाना चाहिए, वो कितना ही छोटा बच्चा क्यों ना हो। ताहम अगर जलाने का इंतज़ाम ना हो सके तो पानी में बहाने या दफन करने की इजाज़त भी है, क्योंकि असल मकसद जिस्म को ठिकाने लगाना है। बुद्ध मत में जलाने की रवायत किसी मखसूस आसमानी हुक्म से ज़्यादा सुन्नते बुद्ध पर मबनी है। महाप्रेरणाना सत्ता इस मुकद्दस किताब में गौतम बुद्ध की वफ़ात का तज़किरा है। जब उनके शागिर्द आनंद ने पूछा कि आपकी आखिरी रसूमात कैसे हों, तो बुद्ध ने इशारा दिया कि उनकी बाकियात को जलाया जाए। बुद्ध मत में ये माना जाता है कि जलाने से इंसान की दुनियावी ख्वाहिशात और अना ख़त्म हो जाती है। जीन मत में अदम तशद्दुद, अहिंसा की वजह से मुर्दों को जलाया जाता है ताकि ज़मीन के नीचे मौजूद कीड़े मकोड़ों को नुकसान ना पहुँचे। जीन मत की मुकद्दस किताब आचरण 17 की तालीमात के मुताबिक रूह के निकल जाने के बाद जिस्म महज बेजान मादा है, उसे आग के स्पुर्द करना सबसे पाक तरीका समझा जाता है ताकि सफाई बरकरार रहे और ताफून ना फैले। अजीज नाज़रीन, आपको एक दिलचस्प और हैरान कुन हकीकत बताता चलूँ कि ज़रतश्ती मज़हब या पारसी मज़हब में ना तो मुर्दों को जलाया जाता है और ना ही दफनाया जाता है, बल्कि वो जिस्म को टावर ऑफ साइलेंस में रख देते हैं ताकि परिंदे उसे खा सकें, क्योंकि वो आग और मिट्टी दोनों को बहुत मुकद्दस मानते हैं और उन्हें मुर्दा जिस्म से नापाक नहीं करना चाहते। मोहतरम नाजरीन, अब आते हैं इब्राहिमी रवायात यानी यहूदी रवायात और मसीही रवायात की तरफ। यहाँ तस्वुर बिल्कुल मुख्तलिफ है। तौरात या बाइबल मुकद्दस की तालीमात में मुर्दों को जलाने की बजाय तदफीन या दफन करने को तरजीह दी गई है। बाइबल मुकद्दस में जिस्म को खुदा की हैकल करार दिया गया है, इसलिए मसीही और यहूदी रवायात में मुर्दा जिस्म की तकरीम तदफीन के ज़रिए की जाती है। तौरात या बाइबल मुकद्दस
کی پہلی کتاب پیدائش کے 3 باب کی 19ویں آیت میں انسان کی اصل حقیقت اور انجام کے بارے میں واضح اشارہ ملتا ہے، جس میں یہوہ خدا خود فرماتے ہیں کہ تو اپنے منہ کے پسینے کی روٹی کھائے گا جب تک زمین میں تو پھر لوٹ نہ جائے، اس لیے کہ تو اس میں سے نکالا گیا ہے، کیونکہ تو خاک ہے اور خاک میں پھر لوٹ جائے گا۔ یہ آیت تدفین کی بنیاد سمجھی جاتی ہے، کیونکہ دفن کرنے سے ہی انسانی جسم واپس مٹی کا حصہ بنتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دفنانا ایک فطری عمل جانا جاتا ہے۔ بائبل مقدس میں تمام بڑے انبیاء اور مقدسین بزرگوں کی تدفین کا ذکر ملتا ہے، انہیں جلانے کا نہیں۔ مثلاً پیدائش 23 باب اس کے 19ویں آیت میں حضرت ابراہیم نے اپنی بیوی سارہ کی وفات پر ان کے لیے مقفیلہ کا غار خریدا تاکہ انہیں وہاں دفن کریں۔ اسی طرح استثنا 34 باب اس کی 6 آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے خود حضرت موسیٰ کو مواب کی وادی میں دفن کیا۔ بائبل مقدس کے پرانے عہد نامہ میں مردوں کو جلانے کا ذکر اکثر اوقات کسی گناہ کی سزا یا عبرت کے طور پر آتا ہے۔ مثلاً یشوع 7 باب اس کی 25ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب اکن نے گناہ کیا تو اسے اور اس کے خاندان کو سنگسار کرنے کے بعد جلا دیا گیا تاکہ برائی ختم ہو جائے۔ اسی طرح احبار کی کتاب کے 20ویں باب اور اس کی 14ویں آیت میں بعض سنگین اخلاقی گناہوں کی سزا کے طور پر آگ سے جلانے کا حکم دیا گیا ہے۔ مسیحی ایمان میں تدفین کی اہمیت اس لیے بھی زیادہ ہے کیونکہ خداوند یسوع مسیح کو صلیب سے اتار کر بعد میں ایک قبر میں دفن کیا گیا، جیسا کہ مقدس مرکز کی انجیل اس کے 15ویں باب کی 46ویں آیت میں لکھا ہے۔ تب ارمتیہ کے یوسف نے مہین کپڑا خریدا اور اسے یعنی یسوع کو اتار کر اس کپڑے میں لپیٹا اور اسے یعنی یسوع کو ایک قبر میں رکھا جو چٹان میں کھودی گئی تھی۔ مسیحیت میں مردوں کا دفنانا اس لیے بھی مقدس مانا جاتا ہے کیونکہ مسیحی تعلیمات کے مطابق قیامت کے دن ان مردوں نے جی اٹھنا ہے۔ مقدس پولس رسول نے اس عمل کو ایک بیج سے تشبیہ دی ہے۔ پہلا کرنتھیو اس کی 15ویں باب کی 42ویں آیت میں وہ یوں لکھتے ہیں کہ جسم فنا کی حالت میں بویا جاتا ہے اور بقا کی حالت میں جی اٹھتا ہے۔ اس آیت میں بونا دفن کرنے کے عمل کو ظاہر کرتا ہے، جیسے کسان بیج زمین میں بوتا ہے تاکہ وہ دوبارہ اگ سکے۔ تو ناظرین، یہ تھا ایک مختصر جائزہ کہ مختلف مذاہب موت کے بعد کے سفر کو کس نظر سے دیکھتے ہیں۔ کوئی آگ سے پاکیزگی کو ڈھونڈتا ہے تو کوئی مٹی کی آگوش میں سکون۔ آپ کو یہ ویڈیو، یہ معلومات کیسی لگی؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور مزید ایسی ہی تواریخی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ تھینک یو۔